जन्नतुल बकी को बकीउल गरकद भी कहा जाता है। मदीने का सबसे पहला और कदीम इस्लामी कब्रिस्तान है जो इस्लाम से पहले हिजाज के शहर यसरब के अतराफ में एक बाग की शक्ल में ज़मीन थी। इस ज़मीन में मुसलमानों को दफनाने का रिवाज पहली सदी हिजरी से शुरू हुआ और इस्लाम की अहम और बुजुर्ग शख्सियात यहाँ मदफून हैं। आइमा मासूमीन में से 4 और पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रिश्तेदार यहाँ दफन होने वाले शुमार होते हैं। मुख्तलिफ हुक्मरानों के दौर में बकी मौरद तवज्जो रहा और इसमें मुख्तलिफ गुंबद और मकबरे बनाए गए, लेकिन बाद में हिजाज पर कब्जे के बाद वो सारे मिस्मार हुए। अब इस वक्त बकी में मस्जिद नबवी के नज़दीक ज़मीन के साथ बराबर करके बास पत्थरों पर कुछ लिखाई नजर आती है। अगर जन्नतुल बकी की तारीख की बात की जाए तो बकी का लफ्ज़ उसी वसी ज़मीन के लिए इस्तेमाल होता है जिसमें घास के मुख्तलिफ पौधे उगे हों। बकीउल ज़ुबैर, बकीउल खैल और बकीउल खबजबा यसरब के इन्हीं बागात में से थे। चुनांचे बकीउल गरकद भी इस जमीन को कहा जाता था, यानी जो गरकद के दरख्त के पौधे और दूसरी जड़ी बूटियों से ढका हुआ हो। इस्लाम के आने के बाद ये बाग मदीना के मुर्दों को दफनाने के लिए इस्तेमाल हुआ। मुसलमानों का कदीम तरीन कब्रिस्तान मस्जिद नबवी के करीब और शहर के अतराफ में था और सन 1269 में मदीना का नक्शा भी यही जाहिर करता है। लेकिन आजकल मस्जिद नबवी और कब्रिस्तान दोनों में तोसी आने की वजह से आपस में मुत्तसिल हो चुके हैं और मदीना शहर के दरमियान में करार पाए हैं। बकी के कब्रिस्तान के चारों तरफ 4 दीवारी है और इसका मगरबी हिस्सा जिस पर कब्रिस्तान का मेन गेट भी है वो हरम नबवी से मुत्तसिल है, जिसके जुनूब में अबू अयूब अंसारी रोड और मशरक़ की जानिब मलिक फैसल रोड और शुमाल में अब्दुल अजीज रोड है। पहले इन सड़कों के कोई और नाम थे। इस कब्रिस्तान की फजीलत के बारे में मुतअद्दिद रिवायात नकल हुई हैं। यहाँ तक बाज़ किताबों में तो इसी के लिए एक मुकम्मल बाब मुख्तस किया गया है। एक रिवायत के मुताबिक बकी में मदफून अफराद के लिए मगफरत तलब करने पर पैगम्बर अकरम मामूर हुए और आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर शब जुमा बकी जाकर वहाँ के मदफून अफराद के लिए दुआ करते थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनकूल एक रिवायत में आया है कि कल क़यामत के दिन 70,000 लोग नेक सिफ़ात के साथ बकी से मैशूर होंगे और जो लोग बकी में दफन हुए हैं उनको आप शफात की बशारत देंगे। बास अहादीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बकी में हाजिर होने, कलमात, बास नमाजें जैसे नमाज इस्तिस्का और नमाज ईद का बकी में पढ़ने की हिकायत हुई है। एक और रिवायत के मुताबिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्र के आखिरी साल असहाब के एक गिरोह के हमरा बकी गए और मुर्दों से खिताब करते हुए अपनी रहलत की खबर दी। बकी पर पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान की ख़ास तवज्जो थी और वो लोग वहाँ ज़ियारत को जाते थे। हज़रत इमाम जाफ़र सादक फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनाब अकील के घर की जगह पर खड़े होकर बकी में मदफून मरहूमीन के लिए दुआ करते थे, जबकि बहुत सारे उलमा ने बकी की ज़ियारत के बारे में इस्तहबाब का फतवा दिया है। नाज़रीन गिरामी, इस्लाम से पहले बकी नामी कोई कब्रिस्तान होने के बारे में कोई सनद या रिवायत नहीं मिलती। इस बारे में सबसे कदीमी अदबी असर अमर बिन नौमान अल बयासी का शेर है जो खजरज और अंसार के बारे में है, जिसमें 2 बाग बनाम अतीक जो मदीना से 10 मील के फासले पर वाक़ है और बकीउल गरकद के दरमियान दोस्तों को कत्ल करने के बारे में लिखा है। इब्न असीर ने भी यौमुल बकी के लफ्ज़ के ज़ैल में इस मकाम पर औस और खजरज की लड़ाई और औस वालों की कामयाबी का तज़किरा किया है। मदीना के यहूदी अपने मुर्दों को बकी के जुनूब मशरिक में हश कौकब नामी बाग में दफनाते थे। बकी में भेड़ बकरियां और ऊँट भी चराए जाते थे। अगर बात करें ज़हूर इस्लाम और खुलाफा के दौर की तो पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदीना हिजरत और हुकूमत इस्लामी की बुनियाद रखने के बाद मुसलमानों के लिए एक कब्रिस्तान की ज़रूरत थी और ये जगह पैगम्बर अकरम ने मुअय्यन की, ख़ासकर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुशरिकों के कब्रिस्तान को ख़त्म करके मस्जिद नबवी बनाई। मुहाजिरीन में सबसे पहले सहाबी जो इस कब्रिस्तान में मदफून हुए उस्मान बिन मज़ऊन और अंसार में से असद बिन ज़र्रारा खज़रजी थे। अलबत्ता तारीखी रिवायात से मालूम होता है कि इस बाग में सिर्फ मुर्दे दफन नहीं होते थे, बल्कि बास मुहाजिरीन ने वहाँ पर घर बनाया था।
بعد میں وہ جگہ بعض شخصیات یا خاندان کے افراد کو دفن کرنے سے مختص ہوئی۔ کہا جاتا ہے کہ اس زمین کو پیغمبر اکرم نے لوگوں کو گھر بنانے کے لیے تقسیم کیا تھا۔ اس دور کے مشہور گھروں میں سے ایک عقیل ابن ابی طالب کا گھر تھا۔ وہاں کچھ چھوٹے مکان بھی بنائے گئے تھے جہاں پر مردوں کو دفن کیا جاتا تھا۔ اسی طرح ہر قبیلے نے اپنے مردوں کو دفن کرنے کے لیے بقیع میں ایک مکان بنا رکھا تھا۔ بیت الاحزان بھی بقیع میں بننے والے گھروں میں سے ایک تھا۔ الروحہ بھی بقیع کے درمیان ایک مشہور مقبرے کا نام تھا۔ ایک جگہ ایسی بھی تھی جہاں جنازوں کو دفن کرنے سے پہلے رکھا جاتا تھا جسے موضع الجنائز کہا جاتا تھا۔ شاید یہ جگہ لوگ جمع ہونے کے لیے یا غسل میت اور کفن دینے اور نماز میت پڑھنے کے لیے تھی۔ امویوں کے دور میں بھی بقیع کی زمین اور باغ لوگوں کی توجہ کا مرکز رہا اور مدینہ کی توسیع میں بعض لوگوں نے وہاں مکان بنائے اور ساتھ ہی مردوں کو بھی دفن کیا جاتا رہا۔ محمد حنفیہ نے عبد الملک بن مروان کے دور میں بقیع میں ایک گھر بنایا اور خود بھی بقیع میں دفن ہوئے۔ ابن افلا، محمد بن زید، سعید بن عثمان اور دیگر دسیوں گھر بھی بقیع میں بنائے گئے اور خرید و فروخت اور مکانات تعمیر ہوئے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے کہنے پر تیسرے خلیفہ کو بقیع میں دفنانے سے روکا گیا تو انہیں یہودیوں کے قبرستان حش کوکب میں دفنایا گیا۔ مدینہ کے والی مروان بن حکم کے دور میں حش کوکب اور بقیع کے درمیان دیوار ہٹائی گئی اور پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ سے حضرت عثمان بن مظعون کی قبر بھی نصب شدہ تختی کو وہاں سے عثمان بن عفان کی قبر پر منتقل کر دیا گیا۔ جنت البقیع اور بنی عباس کے دور کی بات کی جائے تو پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا عباس بن عبد المطلب کا عقیل کے گھر دفن ہونے اور اسی طرح امام حسن علیہ السلام، امام سجاد اور امام باقر کے بھی وہاں پر دفن ہونے کی وجہ سے بنی عباس نے بنی امیہ کی سیاست کی مخالفت میں اور علویوں خاص کر بنی حسین کو اپنی طرف کرنے کی خاطر اس مقام پر مقبرہ تعمیر کیا اور اسے مسجد اور زیارت گاہ قرار دیا۔ مشہور ہے کہ اس بارگاہ کو بنانے میں ہارون الرشید کا بھی کردار رہا، لیکن تاریخی روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ امام بقیع کے مقبرے کی مرمت سلجوکیوں کے دور میں شروع ہوئی۔ جنت البقیع اور علی خانیوں کا دور 654 تا 750 ہجری کا ہے۔ مشہور سیاح ابن بطوطہ نے 8ویں صدی ہجری کے وسط میں جو کچھ دیکھا وہ یوں تھا: مالک بن انس کی قبر پر چھوٹا سا گنبد تھا، ابراہیم بن محمد پر سفید رنگ کا گنبد تھا، ازواج رسول، امام حسن اور عباس بن عبد المطلب کے مقبروں پر اونچا اور نہایت مستحکم گنبد تعمیر ہوا تھا۔ خلیفہ ثالث کی قبر پر بھی اونچا گنبد تھا اور ان کے قریب ہی فاطمہ بنت اسد کی قبر پر بھی گنبد تھا۔ اور اگر بات کریں جنت البقیع اور عثمانی دور حکومت کی جو کہ 698 تا 1337 ہجری تک رہا، خاندان قاجار کے شہزادے فرحات مرزا نے سن 1914 عیسوی میں اور محمد حسین خان فراہانی نے 1924 عیسوی میں بقیع کے اپنے مشاہدات یوں بیان کیے ہیں: ایک گنبد 4 ائمہ اور عباس کی قبروں میں موجود تھا اور ریشمی کپڑے کی چادر جس پر سونے اور چاندی کی زرتاروں سے برجستہ پھولوں کے نقش بنے ہوئے تھے حضرت فاطمہ سے منسوب قبر پر چڑھی ہوئی تھی۔ یہ چادر عثمان بادشاہ سلطان احمد عثمانی نے سن 1131 ہجری میں بطور ہدیہ بھجوائی تھی۔ ایک قبہ رسول اللہ کی بیٹیوں کی قبروں پر بنا ہوا تھا، ایک گنبد ازواج رسول کی قبروں پر اور کئی دوسرے مقبرے تھے۔ بقیع مشرقی دنیا کے حقیر ترین قبرستان کی شکل اختیار کر گیا ہے۔ یہ قبرستان احد میں مقبرہ حمزہ یا قباء کے مقام پر اسلام کی پہلی مسجد قباء کی طرح مقدس ہے اور ان مقامات مقدسہ میں شمار ہوتا ہے جن کی زیارت کو حجاج اپنے عبادی اعمال میں شمار کرتے ہیں۔ جنت البقیع کے موجودہ حدود کی بات کریں تو حالیہ برسوں شہر میں توسیعی منصوبوں کی وجہ سے بقیع مدینہ کے مرکز میں قرار پایا ہے، نیز مسجد نبوی کی بھی توسیع کی وجہ سے مسجد اور قبرستان کے درمیان صرف ایک سڑک حائل رہ گئی ہے۔ تاریخی شواہد کی بنا پر بقیع کے مزارات اور بیت الاحزان سمیت کئی دوسرے قبور پر بنی ہوئی بارگاہیں سن 1297 ہجری تک موجود تھیں اور قبرستان بقیع کی پہلی تخریب اور فسادات کے بعد ان بارگاہوں کو سن 1234 ہجری میں سلطنت عثمانیہ کے بادشاہ محمود دوم کے حکم سے دوبارہ تعمیر کیا گیا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔